नए माली साल 2025-26 का बजट कानून साज असम्बली से 3 घंटे में मंजूर करवा कर हाकमाने वक्त ने कानूनी, पार्लिमानी, आइनी और इखलाकी इक़्तिदार को मलियामेट कर दिया। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं जाहिद अमीन साहब। जाहिद साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। आपकी नज़र में ऐसी क्या वजह थी कि 3 घंटे में बगैर बहस किए बजट को मंजूर कर लिया गया? बड़ी वजह तो यह है कि एक अनजाना खौफ है वजीर आजम पे, तारी जी। है, जो उन्हें तन्हाई में धकेलता है। और शायद उनका और उनके करीबी सर्कल का ये ख्याल था कि इस बार कोई ऐसा हादसा हो जाए कि अगर हम इसको बहस में डालें और एक दो दिन में डालें तो ऐसा ना हो कि कुछ लोग इसमें मुदाखलत करके कुछ सियासी हजरात उनके लिए मसला ना खड़ा कर दें। और वो लोग PMLN के नहीं हैं, वो ठीक लोग है। PTI के नहीं हैं, जिनसे वो डर रहे हैं, वो PPP के नहीं हैं। ठीक है। वो लोग हैं जो जिन्हें वो लेके PTI से अपने साथ लाए थे। ठीक है। अब उन पे एक बड़ा खौफ है, चूंकि उनमें से कई लोगों के दाएं बाएं राब्ते हो चुके हैं, ठीक है। वो अब नई जमातों में जाने वाले हैं। तो ठीक है। लिहाजा बड़ी दिलचस्प बात है, जिन्होंने बजट पेश किया वो खुद अब एक नए सियासी सफर पे रवाना होने के लिए हैं। तो ठीक वो है। खौफ था वजीर आजम पे कि अगर मैंने इसे तवालत दी तो मेरा ये वाला ग्रुप जो है ये मेरे साथ कहीं हाथ न कर जाए। ठीक है। सर, प्राइम मिनिस्टर के साथ इस वक्त जो मौजूद थे, जो लोग मेंबर असेंबली जो मौजूद थे जिन्होंने ये बजट पास करवाया, उसमें पीपल्स पार्टी के भी लोग हैं, नून लीग के भी लोग हैं और PTI का फॉरवर्ड ब्लॉक भी मौजूद है। तो नून लीग किस तरह से खुद को बरीउज़िम्मा करार देगी, या कि वो अपनी जो मरकज़ी क़यादत है उससे बगावत कर चुके हैं? आप क्या कहेंगे इस हवाले से? आज तो क़यादत का तस्वर आज़ाद कश्मीर में ख़त्म हो चुका है। जी। एक राजा फारूक हैदर खान है जो कोशिश करते हैं और अपनी बसात के मुताबिक वो बात करते हैं, लेकिन अब जमातों के अंदर वो बात रही नहीं है। ठीक ये है। ना जमातें हैं ना ये अब क़यादतें हैं। पीपल्स पार्टी और PMLN के लोग जो हैं वो इस्तिफादा करना चाहते थे इस बजट से, क्योंकि ये तो आप देखिए ना कि चौधरी अनवार साहब मोहतरम ने आज़ाद कश्मीर में सबसे ज्यादा नवाजा MLAs को। अब जी। इन MLAs की भी ख्वाहिश है कि अगले ये 2 महीने में ये इनके PC1 अप्रूव करा के, चूंकि हल्का जाती सड़कात हैं, बिग अमाउंट है, कुछ लोकल गवर्नमेंट की स्कीमें, इससे मेच्योर करा के फिर आखिर पे PMLN कहेगी अब हमारा इनके साथ गुजारा नहीं हो सकता आखिरी स्कीमें लेने के बाद। ठीक है। सेम करेगी पीपल्स पार्टी भी, जब आखिरी इस्तिफादा कराएंगी। कुछ इस बार असामियां भी नई आ गई हैं, तो उन पे अपने बंदे लगाने के बाद फिर आखिर में कहेंगे अब हम और चौधरी अनवार मजीद नहीं चल सकते हैं। तो ये दोनों जमातें इसमें शरीक हैं इस सारी खराबी में, ठीक और है। इनकी क़यादतें इसमें ये कमज़ोर क़यादत है। ये आप देखिए PMLN के सरबराह जो सदर साहब है उनसे सवाल मीडिया करता है उस दिन, तो वो फरमाते हैं आज हम शाम को बैठेंगे तो मैं इनसे पूछूंगा। किससे कौन पूछेगा? मतलब वो ना कोई लीडर है ना किसी की ग्रिप है, ये सब अपनी अपनी दिहाड़ी लगाने के सर, चक्कर में। इस्लामाबाद में नून लीग की हुकूमत है, जबकि यहाँ पे जो नून लीग है उसके चंद मेंबरान जो हैं और पीपल्स पार्टी के वो शामिल थे 3 घंटे में उजलत में ये बजट पास करवा के अनवरुल हक की क़यादत में शामिल रहे, जबकि इसकी मुखालफत कुछ नून लीग के लीडर्स कर रहे हैं। इसकी क्या वजह है? एक ही लीडर है जी जो इसकी मुखालफत कर रहा है पिछले जी। 1.5 साल से कम अज कम। वो जब मुलाजमीन ने यहाँ हड़ताल की थी न्यू सेक्रेटरीट 76 में, और फिर हमारे हेल्थ वालों ने, फॉरेस्ट वालों ने, तो एक ही आदमी खुल के आए थे, वो थे फारूक हैदर खान। जी। लेकिन बदकिस्मती से उनकी पार्टी ने साथ नहीं दिया। तो मैं समझता हूँ उस दिन भी एक हिकमत अमली की गई कि राजा फारूक हैदर खान को अंगेज रखा गया कि ये अगर अंदर जाएंगे बैठेंगे तो फिर शायद कोई थोड़ा मसला होगा। जी। नून लीग इस सारे अमल में, नून लीग का तंजीमी ढांचा आज़ाद कश्मीर हो या पाकिस्तान हो, वो इस तबाही और सर, उनको खराबी में सिर्फ इंगेज रखा हिस्सादार गया है। था या दरवाजे बंद कर दिए गए थे अंदर नहीं, से? वो एक हिकमत अमली की गई थी ना जी। कि मेरा ख्याल उनको बाहर लाया गया था, और चूंकि नून ने अंदर से तय कर चुके थे ठीक नून है। के लोग, और उसमें उनकी के जो तंजीमी ढांचा है, सदर जी। किसी भी जमात का हो उसकी इजाजत होती है। तो वो फारूक हैदर खान को उन्होंने हुकूमत अमली से किया। मैं राय साहब को कहता रहा हूँ जी। कि हिम्मत करें और खुल के इस सारे खेल के खिलाफ आए, लेकिन शायद अब वो पॉलिटिकली इस मरहले पे हैं कि वो अब अपनी बनाई हुई जमात के साथ वो तसादम नहीं चाहते। ठीक है। सर, ये जो 5 वज़रा थे जो इसमें शामिल थे कैबिनेट में, ये आइंदा नून लीग के इलेक्शन से टिकट से इलेक्शन जीतेंगे या ये किनारा कशी कर लेंगे? क्या कहते हैं आप इस पे? ज़ाहिर है इनको टिकट मिलेगा जी, ये इनको टिकट मिलेगा। इनको टिकट आज़ाद कश्मीर नून ने तो नहीं देने ना,
آزاد کشمیر نون کے صدر اور جنرل سیکرٹری نے تو نہیں دینے نا. ٹھیک ہے یہ ٹکٹ جہاں سے آنا ہے وہاں سے ان کو ملیں گے. سر، آپ ان کے خلاف فلور کراسنگ کیوں نہیں کرتے، کورٹ میں کیوں نہیں جاتے؟ جو پرائم منسٹر نے فلور کراسنگ کی ہے ان 5 وزراء کو لے کے، تو آپ کیا کوئی ارادہ رکھتے ہیں کورٹ میں جانے کا؟ اٹس آل یوز لیس، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ٹائم ضائع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اب عوام پہ ہے، دیکھیں نئی نسل پہ ہے کہ الیکشن اگر تو ہونے جا رہے ہیں تو پھر لوگوں کو آپ کسی جماعت کا لحاظ نہیں کرنا چاہیے، کسی ایسے مفاداتی گروہ کا لحاظ نہیں کرنا چاہیے. لوگوں کو اہلیت، قابلیت، صلاحیت کی بنیاد پر، دیانت کی بنیاد پر صحیح انتخاب کرنا چاہیے. سر، لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نون لیگ کوئی ایکشن نہیں لے رہی فلور کراسنگ کے خلاف، اگر کورٹ میں نہیں جا رہی تو ان کی بھی ملی بھگت ہو سکتی ہے. ملی بھگت ہے. اب ٹھیک ہے، ہم تو کئی دفعہ کہہ چکے ہیں، اس سے زیادہ ملی بھگت کیا ہوگی؟ آزاد کشمیر میں اس وقت سینئر وزیر جو ہے، امپارٹنٹ ترین آدمی جو ہے کرنل وقار جی، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ سب راتوں میں اکٹھے ہوتے ہیں. یہ سب ملی بھگت ہے اور عوام سمجھتی ہے. سر، چونکہ یہ جو ہمارے اسمبلی ممبران ہیں یہ عوام کے ریپریزنٹیٹیو ہیں، تو اگر یہ اتنی اجلت میں بغیر کسی باقی جو ممبران ہیں باقی پارٹیز کے، ان کو اعتماد میں لیے اپنی طرف سے بجٹ پاس کر دیتے ہیں 3 ہی گھنٹے میں بغیر اس پہ بحث کیے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کے ریپریزنٹیٹیو ہیں؟ نہیں ہے، یہ سوداگر ہیں. آپ دیکھیے اہم بات یہ ہے کہ جو بدترین استحصال ایک تو تھرو آؤٹ آزاد کشمیر کا ہوا ہے. ٹھیک ہے، مظفر آباد، راولہ کوٹ اور میرپور جو ہمارے ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہیں اور کیپٹل ہے مظفر آباد، یہ تو ٹوٹلی انہوں نے اس بجٹ میں ان کو ملیامیٹ کیا، بلڈوز کیا. بالکل. اس میں سوشو اکنامک ایشوز جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے بارے میں بحث ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ جو ہے اس کے حوالے سے بحث ہوتی ہے، ایسینشیل جو سروسز ہیں ان کے حوالے سے بحث ہوتی ہے. تو اگر ان پہ بحث کیے بغیر ہی آپ عوام کے جو بیسک نیڈز ہیں ان کو ایڈریس کیے بغیر ہی اگر آپ اجلت میں ایک بجٹ پیش کر دیتے ہیں تو یہ تو ریپریزنٹیشن نہ ہوئی. نہیں ہے جی، خانہ پوری ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ مس ریپریزنٹ کر رہے ہیں اسمبلی کو. تو کیا آپ اس کے خلاف کورٹ میں نہیں جا سکتے؟ دیکھیے ابھی 1 سال ہے، میں گزشتہ 1-1.5 سال سے مسلسل جو ہماری کوشش ہے ہم تو بتا رہے ہیں کہ یہ ملی بھگت ہے. ٹھیک ہے، اور یہ فراڈ ہو رہا ہے، یہ دھوکہ ہو رہا ہے. اور نئی نسل کو، لوگوں کو، جو حق پرست سیاسی کارکن ہیں ہر جماعت کے اندر بہت اچھے سیاسی کارکن ہیں، ٹھیک ہے، ان کو چاہیے کہ وہ وقت ہے کہ وہ اس کے خلاف مزاحمت کریں. سر آپ نے یہ بجٹ بھی پڑھا ہوگا، آپ کے خیال میں اس بجٹ میں کیا خامیاں ہیں اور کیا کس چیز سے انوار الحق ڈر رہے تھے کہ انہوں نے اتنی جلدی میں اس بجٹ کو وہ جو ہے پاس کروایا؟ اس کے علاوہ فلور کراسنگ کے خلاف اگر آپ کورٹ میں نہیں جا رہے، یا پھر جو یہاں پہ خامیاں ہیں گورننس میں، جیسے کہ الیکشن کمشنر کی تعیناتی میں بھی جو ہے ڈیلے کروایا گیا، اتنی زیادہ خامیاں، فلور کراسنگ، کچھ منسٹرز کو، کچھ ممبرز کو ساتھ لے کر عوام کو مس ریپریزنٹ کرتے ہوئے آپ اپنی مرضی سے بجٹ پیش کر دیتے ہیں، تو اس کے خلاف آپ کو کیا کورٹ میں نہیں جانا چاہیے؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے جانا تو چاہیے، جو بڑے سیاسی ہمارے کوئی گروہ اگر اس کی مزاحمت کرتے ہیں وہ اگر جانا چاہیں جانا چاہیے جی. لیکن جو میں یہ سمجھتا ہوں اب ہم جس مرحلے کی طرف بڑھ رہے ہیں، آزاد کشمیر میں آپ نے دیکھ لیا کہ لوگ بالغ ہو چکے ہیں، عاقل ہو چکے ہیں، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سارے کھیل کو سمجھ رہے ہیں. اب اس کا فیصلہ جو ہے وہ وہاں نہیں ہوگا جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. اس کا فیصلہ اب عوام کی عدالت، اور اگر اس بار عوام نے کیا تو ہمیشہ کے لیے کئی سارے چیپٹر جو ہیں یہ کلوز ہو جائیں گے. زاہد امین صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. یقیناً آپ کی گفتگو سے ہمیں بہت سے نئے حقائق جاننے کو ملے. کشمیر ڈیجیٹل سے نوشین خواجہ کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.